पाकिस्तान एस्थेटिक हेयर ट्रांसप्लांट सेंटर, हाइड्रा वाइट ट्रीटमेंट, जिल्द की दिलकशी और निखार का इब्तिदाई इलाज। नामवर एस्थेटिक कंसल्टेंट डॉक्टर हनीफ सईद की जेर निगरानी। पाकिस्तान एस्थेटिक हेयर ट्रांसप्लांट सेंटर, जहां खूबसूरती बोलती है। फोन 0341 000 6060 0345 210 5338। अस्सलामुअलैकुम। लाइव डिजिटल न्यूज़ में खुश आमदीद। आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सेहत की खबरों से बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके लाइक भी ज़रूर कर दें। गजा पर शदीद गोलाबारी। अमरीकी यूनिवर्सिटीज़ में इसराइल के खिलाफ हज़ारों तुलबा का एहतजाजी मुजाहरा, दर्जनों तुलबा गिरफ्तार। ईरान से पाकिस्तान के तिजारती मुआहदों पर अमरीका नाराज़, पाबंदियों की धमकी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा, अमरीका पाकिस्तान पर पाबंदी के बजाय इसराइल पर पाबंदी लगाए। बलूचिस्तान में बारिश से तबाही, बिलाखिर पाक नेवी ने गवादर, उमाड़ा समेत सैकड़ों देहातों में फंसे लोगों को निकालकर महफूज मुकाम पर मुंतकिल करने और खुर्दोनोश की अशिया पहुँचाने के ऑपरेशन में भी हिस्सा लिया। वज़ीर सेहत डॉक्टर अज़रा फजल पीजूहू की PMA हाउस सेंटर कराची में महकमा बहबूद आबादी के अफसरान से मुलाकात। PMA के मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर अब्दुल गफूर शोरो और डॉक्टर काजी वासिक भी मौजूद हैं। अब आप सराजुद्दीन अमजदी की खुसूसी रिपोर्ट मुलाहिज़ा फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सराजुद्दीन अमजदी। आज की खुसूसी रिपोर्ट डा यूनिवर्सिटी का मामला, अदलिया में सिंध में नर्सिंग की तालीम और तरबियत की बदहाली और सिंध गवर्नमेंट अस्पताल लियाकताबाद के मामलात पर मुश्तमिल है। नाज़रीन कराम, बाबुल इस्लाम सिंध हैरत अंगेज़ तौर पर इसकी हुकूमत सिंध की कोई सिमत कानून कायदे के मुताबिक नज़र नहीं आ रही है, जिसकी एक तहलका खेज झलक गुज़िश्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की कराची रजिस्ट्री में देखी गई, जहां डा यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेस की दोबारा वाइस चांसलर प्रोफेसर मोहम्मद सईद कुरैशी की हालिया नामजदगी को चैलेंज कर दिया गया। ARY के कोर्ट रिपोर्टर फारूक शमी ने क्या रिपोर्ट दी, वो पहले आप मुलाहिज़ा फरमाए। सईद कुरैशी की जो साबका 4 साल मुद्दत खत्म हो चुकी है, जिससे जमाल खान मंदोखेल ने कहा, और उन्होंने ये कहा कि दूसरी तफर्रुई को अगर आप चैलेंज करना चाहते हैं तो इसका नोटिफिकेशन जारी हुआ है। ताहम अदालत में जो एडवोकेट जनरल सिंध थे वो नोटिफिकेशन पेश करने में नाकाम रहे और जो उनके वकील थे वो भी पेश करने में नाकाम रहे। चीफ जस्टिस ने रिमार्क देते कहा, कानून में लिखा है कि मौजूदा प्रोफेसर्स के दरमियान ही इंतखाब होगा। सईद कुरैशी तो रिटायर हो चुके हैं, इन्हें कैसे तकर्रुर हुआ है, जिस पर एडवोकेट जनरल ने मुताल्लिका दस्तावेजात पेश करने के लिए महलत तलब की। अदालत में चीफ जस्टिस ने रिमार्क देते कहा कि हम मजीद केस मुलतवी नहीं कर सकते, आप अभी इंस्ट्रक्शन लेके बताएं कि हुकूमत का क्या मौक़िफ़ है, जिस पर अदालत ने उनको कुछ वक्त की मोहलत दी है और अब जैसे ही आज दिन के इख्तिताम पर वो अगर वो नोटिफिकेशन पेश करेंगे तो उसके बाद अदालत अपना फैसला सुनाई। शुक्रिया फारूक। आपने फारूक शमी की रिपोर्ट देखी। मज़कूरा कार्रवाई डा यूनिवर्सिटी के 3 बार वाइस चांसलर रहने वाले प्रोफेसर मसूद हमीद के वकील की जानिब से दायर की गई दरख्वास्त के नतीजे में ये कार्रवाई अमल में आई है, जबकि प्रोफेसर मोहम्मद सईद कुरैशी दूसरी बार कानून के बरक्स डा यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं। यहाँ ये अम्र दिलचस्पी से खाली नहीं है कि प्रोफेसर मोहम्मद सईद कुरैशी को हटाकर नए बनने वाले मुतवक्को वाइस चांसलर के बारे में बताया जा रहा है कि वो कनाडा की शहरियत रखते हैं और ख़ुद प्रोफेसर मोहम्मद सईद कुरैशी भी दोहरी शहरियत के हामिल बताए जाते हैं। उनकी दूसरी शहरियत बरतानिया की बताई जा रही है। ये सूरत हाल डंग टपाव पॉलिसी का शाखसाना है, जबकि डा यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया ने सिक्योरिटी ऑफिसर डॉक्टर रुस्तम सोहराब, जो खातून की हिरासगी के संगीन इल्ज़ाम में मुबैना तौर पर मुलव्विस हैं,
لیکن نہ تو ان کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے بلکہ حیرت انگیز طور پر خاتون کا کمیٹی کے سامنے پیش ہو کر بیان نہ دیے جانے پر سنگین الزام میں ملوث ڈاکٹر رستم سہراب کو بالواسطہ بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جبکہ دوسری جانب سندھ گورنمنٹ اسپتال لیاقت آباد میں قانون کے پرخچے اڑا کر یہ اے جی سندھ کے لیے بھی سب سے بڑا سوالیہ نشان ہے کہ مارچری اٹینڈنٹ کو کیڈر چینج کر کے جونیئر کلرک اور پھر ملازمت سے برطرفی اور بحالی اور سینئر کلرک پر ترقی کے بغیر گریڈ 11 سے 11 گریڈ میں اسسٹنٹ کی حیثیت سے ندیم احمد کی ترقی کھلی اندھیر نگری اور چوپٹ راج نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ ندیم احمد کی تصویر دیکھتے ہوئے آپ یہ تصور نہیں کر سکتے اس سے قبل پہلی قسط میں اس کھیل میں شریک صحافی کے بارے میں ایل ڈی این کو معلومات کے بارے میں پوچھا گیا۔ ندیم احمد مافیا کے گینگ کے ایک اہم رکن نے ہی یہ معلومات ایل ڈی این کو دی ہے، لہذا اس کا نام ندیم احمد یا پھر اینٹی کرپشن کی وہ ٹیم ہی بتا سکتی ہے جس نے مذکورہ لاقانونیت پر قانونی کارروائی کو ادھورا چھوڑ کر محکمہ صحت کے 4 ملازمین کے حالیہ قتل خطا یا قتل عمد کا فی الحال حصہ ہے۔ مزید کارروائی سے انشاءاللہ آپ کو آگاہ رکھا جائے گا۔ جبکہ رپورٹ کے آخری حصے میں سائنس سرکار کی جانب سے کووڈ-19 کے خاتمے کے باوجود کووڈ-19 کے بقایا جات کے نام پر مبینہ طور پر اربوں روپے ڈکارنے کا ایک نیا مبینہ مالی اسکینڈل کی دستاویز کا عکس آپ اسکرین پر ملاحظہ فرما لیں۔ انشاءاللہ ہفتے کی خصوصی رپورٹ میں اس کی مزید تفصیل سے آپ کو آگاہ کیا جائے گا۔ محکمہ صحت کے 1000 ڈیز منصوبہ اور اس کے تنہا سیاہ سفید کے مالک فہیم چاچڑ نے منصوبہ مکمل کیا کہ نہیں، اس بارے میں بھی جلد عجب کرپشن کی غضبناک کہانی جلد آپ ملاحظہ فرمائیں گے۔ اس کے علاوہ سابق نرسنگ ڈائریکٹر خیر النساء اکبر نے ایل ڈی این کی تحقیقاتی ٹیم کو یہ حیرت انگیز بات بتائی کہ 2015 سے ڈیوٹی سے غائب نرسنگ کالج لیاقت آباد کی کلینیکل انسٹرکٹر نازیہ نذیر کو غیر حاضری پر متعدد شوکاز نوٹسز دیے گئے، لیکن سابق اور موجودہ پرنسپل ارشاد احمد عباسی نازیہ نذیر کی لاقانونیت کا ہمیشہ سرپرست اور حصہ رہے ہیں۔ موجودہ سیکریٹری صحت اس کھلی لاقانونیت کا نوٹس لیں، جو کہ میری ذاتی رائے کے مطابق مولا بخش شیخ اور محمد علی شیخ جیسے خلاف قانون افسران کی موجودگی میں اس لاقانونیت کا نوٹس لینا یا کسی کارروائی کا ہونا اس کے دور دور تک کوئی امکان نہیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ عوام و افواج پاکستان پائندہ باد۔